पाकिस्तानी अमेरिकन थिंक टैंक के ज़ेर एहतमाम 5 जुलाई बरोज़ बुध को जर्मनी से तशरीफ लाए हुए मशहूर शायर, मुफक्कर और दानिश्वर आतिफ तौकीर के एजाज़ में लिटिल पाकिस्तान ब्रुकलिन न्यूयॉर्क के एक मकामी रेस्टोरेंट में एक प्रोग्राम का इनेकाद किया गया, जिसे पाकिस्तानी अमेरिकन थिंक टैंक के रूह रवां राजा रज़ाक ने होस्ट और कंडक्ट किया। शुरका में जंग और जियो के ब्यूरो चीफ एम अजीम मियाँ, मोमना चीमा फाउंडेशन की बानी और मशहूर सहाफ़ी तैयबा ज़िया चीमा, वुमेन टू वुमेन फोरम की रूह रवां नुसरत सुहेल, पाकिस्तान टीवी की मशहूर न्यूज़ एंकर और सनाए मुस्तफ़ा की फाउंडर राहीला फिरदौस, खैबर सोसाइटी के रूह रवां ताज अकबर, पाकिस्तान यूएसए फ्रीडम फोरम के सेक्रेटरी जनरल शाहिद कामरेड और पाकिस्तानी अमेरिकन थिंक टैंक की मेंबर साइमा जाफरी ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। आइए देखते हैं प्रोग्राम के कुछ दिलचस्प हिस्से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जी। सबसे पहले हमारे भाई आतिफ तौकीर साहब जो किसी तारीफ़ की मोहताज नहीं है, बहुत अच्छे पोइट हैं और बड़े अच्छे थिंकर हैं, इंटेलेक्चुअल हैं और जर्नलिस्ट भी हैं। बहुत सारी इनकी हैट्स हैं, किस किस का मैं नाम लूँ। और बहुत अच्छे व्लॉगर हैं माशाल्लाह, बड़ी खूबसूरत आवाज़ के मालिक हैं। तो गुफ्तगू हम शुरू करते हैं जी आतिफ तौकीर साहब से कि ये पाकिस्तान के हवाले से आप बताएं इस वक्त क्या हो रहा है, आने वाले दिनों में क्या नज़र आ रहा है और आप किस तरह का पाकिस्तान चाहते हैं। पाकिस्तान का शुरू से जो बुनियादी मसला है वो है हम अब तक अपनी जहद तय नहीं कर पाए। पाकिस्तान कौम का मुल्क नहीं था, अक़वाम का मुल्क था। पाकिस्तान में करारदाद लाहौर बड़ी वाज़ेह थी, जिसे आप करारदाद पाकिस्तान अब कहते हैं। उसमें मुख्तलिफ़ अक़वाम के लिए ऑटोनॉमी थी, उसमें फ्रीडम थी। हमारी बदकिस्मती देखिए कि पाकिस्तान बनने के बाद हमने आज़ादी और अलहदगी को एक समझ लिया है। हमसे कोई आज़ादी मांगता है, हम समझते हैं कि हमसे अलहदगी मांगता है। बंगाली पाकिस्तान से आज़ादी मांग रहे थे, अलहदगी नहीं मांग रहे थे। फ्रीडम या लिबर्टी वो कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटी है। हमारे यहाँ जो बुनियादी कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज़ हैं वो मुसलसल वायलेट हुई हैं। ऐसा कोई भी इलाका जहाँ कई अक़वाम आबाद हों, वहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन की अहमियत और बढ़ जाती है। इस मुल्क में जहाँ हम बैठे हैं, यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन को बाइबल से भी ज़्यादा मुक़द्दस समझा जाता है। उसकी वजह यह है कि यहाँ पर सिविल वॉर का मामला हो या यहाँ पर ख़ुद इस मुल्क की स्टेट्स जो हैं वो जिस अंदाज से उनके दरमियान कशीदगी रही माजी में, उसके बाद एक कॉन्स्टिट्यूशन ने इसको इकट्ठा किया और इसलिए ये कॉन्स्टिट्यूशन ने ही अब तक इसको कायम रखा हो। पाकिस्तान में शुरू से जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको किसी तरह से भी अहम नहीं समझा गया और वही वजह है हमारे यहाँ कि इस कॉन्स्टिट्यूशनल वायलेशन की वजह से आप पहले अपना निस्फ हिस्सा गंवा चुके और अब जो बाकी है उसमें भी बेशुमार दरारें हैं। आपके बलूचिस्तान के लोगों की बुनियादी तहफ़्फ़ुज़ात ये हैं कि उनकी कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज़ जो हैं, जिसको दस्तूरी ज़मानतें कहते हैं, बुनियादी शहरी हुकूक, वो वायलेट हो रहे हैं। यही शिकायत पश्तूनों की है, यही शिकायत महाजरों और सिंधियों की है, यही शिकायत कश्मीरियों और गिलगित बल्तिस्तान के लोगों की है, यही शिकायत सराइकियों की है। तो सवाल ये पूछना चाहिए हमें खुद से कि ऐसा क्यों हो रहा है? वो कौन सा एलिमेंट है जो पाकिस्तान को एक कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी नहीं बनने दे रहा? हमारे यहाँ देखिए, दुनिया में दो तरह के माशरे बनते हैं। एक वो माशरा होता है जहाँ दलील ताकत होती है, दूसरा माशरा वो होता है जहाँ ताकत दलील होती है। हमने दलील की ताकत का माशरा बनने की बजाय ताकत को दलील बना लिया है। जो जितना ताकतवर है वो उतना ही ज़्यादा उसे दस्तूर और कानून तोड़ने का हक हासिल हो जाता है। फिर उससे ज़्यादा ख़तरनाक बात यह है कि हम एक दायरे के सफ़र में हैं। उसकी वजह यह है कि जिनसे हमें शिकायत है वो भी हमारे अपने लोग हैं, जो शिकायत कर रहा है वो भी हम हैं, जिससे शिकायत है वो भी हम हैं। जिसके पास जितनी ताकत आती जाती है, आप गली में खड़े होते हैं, आप निज़ाम का शिकवा करते हैं, आप खुद जाके 21वें 22वें ग्रेड पे बैठते हैं, आप वही काम शुरू कर देते हैं। और मुसीबत ये है कि आप वो काम ना करें तो आप रह नहीं सकते।
अभी वहाँ कनाडा में एक हमारे दोस्त से मुलाकात हुई, बड़े बैंकर थे, तो उन्होंने फरमाया जी कि वो कोयटा में उनकी ड्यूटी थी 1998-99 के दौर में, जब ये पाकिस्तान ने धमाके किए थे, तो उस वक्त वो फॉरेन करेंसी अकाउंट जो हैं उन्हें मुंजमद किया गया था। तो उन्होंने कहा कि मेरे पास वो कोई 2,500-3 हज़ार चेक्स थे जो थे फॉरेन करेंसी के, जो ज़ायरीन के नाम पर, ईरान के लिए ज़ायरीन के नाम पर, उन पर मुझे साइन करना था। मैंने कहा साहब ये तो हमारे मुल्क के पास तो पैसे नहीं हैं इस वक्त, तो इस वक्त तो ये क्यों? ये तो उन्होंने कहा था जो क्लॉज थी वो थी कि इंतहाई मजबूरी की हालत में कुछ, तो ये तो कह रहे हैं। मैंने कहा कि एक करीब कोई 2-2.5 हज़ार लोग हैं, मुझे इनमें से कुछ का इंटरव्यू करने दें। उन्होंने कहा भाई देखें सब 2,000 लोगों को तो हम नहीं बुला सकते। उन्होंने कहा अच्छा 10 को तो बुला लीजिए बीच में से कोई रैंडम, यार 12-2 किए तो कोई वो दिवालिया भी नहीं होने दिया जा सकता, उसको सिविल वॉर की तरफ भी नहीं जा सकता वो मुल्क। यानी आपने वेंटिलेटर पर ही रहना है। तो इससे निकलने का क्या तरीका है? इससे निकलने का एक ही तरीका है, जो आपने गलतियां की हैं उनसे सबक सीखें। इसका तरीका सिर्फ ये है कि एक नेशनल डायलॉग हो आपके यहाँ पॉलिटिकल पार्टीज का, कि वो कुछ मामलात में, बाकी इख्तलाफात अपनी जगह, लेकिन कुछ मामलात में वो 30-35 साल की पॉलिसी बना लें। मियां साहब डिस्कशन को थोड़ा आगे चलाएं। कोई नहीं, मैंने बड़े गौर से सुना आसिफ साहब को, और मेरे ख्याल में बहुत सारी चीज़ें जेन्युइन हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि भाई जितनी भी वहाँ पर मतलब है कि अक़लियती समझ लीजिए कि नेशनलिटीज़ हैं, आपने जो कह लें, तो उस लिहाज से वो वाकई ज़्यादती का शिकार है। ऐसी बात नहीं, बलूचिस्तान के साथ हमने ज़्यादती की है, ईस्ट पाकिस्तान के साथ हमने ज़्यादती की है। उनको बंगालियों को इत्तेफाक की बात यह है कि मुझे जुल्फ़िकार अली भुट्टो मुझे साहब से भी और शेख मुजीब से भी मिलने का इत्तेफाक हुआ और एक्सचेंज हुआ। मतलब मेरा व्यू, मुजीब यहाँ आए थे पहली दफ़ा, बांग्लादेश के बानी प्रेसिडेंट बनकर जो है वो ऑटवा में आए थे, तो वहाँ उनके साथी थे डॉक्टर कमाल हुसैन वगैरह सारे उनके साथ, वहाँ पर उनके साथ एक्सचेंज ऑफ व्यूज़ मेरा बहुत अरसे के बाद हुआ। तो बिल्कुल आप दुरुस्त कहते हैं कि ईस्ट पाकिस्तान हमने अपनी हिमाकतों से खोया और वो फ़ौज ने खोया। एक दफ़ा ये असद उमर साहब जो हैं, इनके वालिद जो थे वो कराची में गया हुआ था खान साहब, तो ये हलीम सिद्दीकी मेरे एक दोस्त हैं भाइयों की तरह से, उनके घर में मौजूद थे, तो मुझे नहीं पता था कि ये जनरल उमर है। जनरल उमर ये वो हैं कि जो अपने याहिया खान के साथ उनकी नाक का बाल थे और जितने फैसले होते थे उनके एग्जीक्यूट करने वालों में चीफ ऑफ स्टाफ उस वक्त हमीद थे और ये दोनों ही करते थे। तो वो बैठे जी असद उमर के बाद जनरल उमर ये है। देखिए कॉन्स्टिट्यूशन की आप बात कर रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशन वाज डिलीवर्ड बाय भुट्टो, और वो हम उसके एहसानमंद हैं कि उसने मुल्क को कॉन्स्टिट्यूशन तो दिया है। 47 में बनने वाला जो मतलब कि मुल्क है वो जनाब 73 में जाकर आफ्टर 30 इयर्स जो है वो मतलब कि कॉन्स्टिट्यूशन की सूरत हुआ। जी हाँ, मेरा सवाल मैं आपसे रखता हूँ। मियाँ साहब ने एक हवाला दिया कि फ़ौजी जो है ना वो क्यों यूनाइटेड होते हैं, पॉलिटिशियन क्यों यूनाइटेड नहीं होते। अच्छा, मेरा सवाल ये है कि फ़ौज की जो ट्रेनिंग है कि फ़ौज से लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि वो डेमोक्रेटिकली बिहेव करें, हालांकि उनका काम ये नहीं है, उनकी ट्रेनिंग डिफरेंट है, उन्होंने लड़ना होता है। हमें डेमोक्रेसी विद इन द आर्मी ये एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए, हम सियासतदानों से तो कर सकते हैं। तो इसके बारे में आप क्या राय देते हैं? जो लोग कहते हैं जी कि देखें जी कि वहाँ पे मेजॉरिटी फलां की है, ये क्या इस तरह की कोई ट्रेनिंग फ़ौज में है कि नहीं? देखें, पाकिस्तान में फ़ौज का जो किरदार है उसके रूट्स कॉलोनियल ईरा से मिलते हैं। पहले तो ये समझ लीजिए, गोरा जब गया था वहाँ पर तो 250-300 लोग गए थे। वो फ़ौज भी आपकी अपनी थी, वो लोग भी सारे आपके अपने थे, उन्होंने सिर्फ वर्दी दी थी। वो जो बंदूक बनी थी वो बंदूक भी वहीं के सरमाए से, वहीं के वसाइल से बनी थी। गोरा चला गया है लेकिन इसके बावजूद वो जो स्ट्रक्चर है वो तब्दील नहीं हुआ। गोरे ने उस इलाके को ताकत के ज़रिए कब्जे में किया हुआ था, तो ताकत का रूल कायम रहा है। बचपन से हमने कश्मीर के मसाइल का सुना है, आज तक किसी ने रिजॉल्व नहीं किया। फिर इंडिया से मुसलसल वॉर्स तो कुछ हुई ही हैं मगर स्क्रिमिशेस मुसलसल चलती रहती हैं। तो ऐसे हालात में हम कैसे कह सकते हैं
کہ آرمی جو ہے وہ بیک سیٹ لے لے جبکہ وہ سیویئر ملک کا مانی جا رہی ہے. دوسرے پاکستان ابھی بھی بہت اولڈ سوسائٹی ہے. اولڈ سوسائٹی کا مطلب ہے ہسٹوریکلی جب بادشاہت ہوتی تھی تو بادشاہ اپنی مملکت اپنے جنرلز کے کولیبریشن سے بناتے تھے. ان کی کاؤنسلز میں ہی جنرلز بیٹھتے تھے اور وہ اپنی لیگز لا کے لڑائیوں میں اور بادشاہ کی حکومت بنانے میں مدد کرتے تھے. جب ہم ہیں ہی ابھی تک ہسٹوریکلی میں تو کہوں گی کہ 15ویں سینچری میں ہے پاکستان, ریگریس کر گیا ہے پاکستانی سوسائٹی ان ٹرمز آف ماڈرن سوسائٹی. تو ہم کیسے کہیں کہ آرمی اپنے بیرکس میں جائے اور ہم اپنی فارن پالیسی ٹھیک کیے بغیر کانسٹیٹیوشن کو بھی ٹھیک کر لیں اور مان لیں اور اپنے ڈیموکریٹک گورنمنٹ کو بالکل ایفیشینٹلی چلا لیں. میرے خیال میں تو یہ پاسبل نہیں ہے جب تک کہ کشمیر ایشو ریزالو نہیں ہوگا. ہماری کوئی فارن پالیسی, کوئی حکومت کسی طرح بھی نئے طریقے سے نہیں چل سکتی. دیٹس مائی اوپینین. تو میری نظر میں پاکستان کے شہری کے طور پر پاکستان کے ہر فرد پر یہ عائد ہو جاتا ہے کہ جو شخص بھی, جو فرد, جو ادارہ پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کو نہیں مانتا, اس سے کانسٹیٹیوشن کی خلاف ورزی پر اس سے پوچھ گچھ کرنے کا وہ حق رکھتا ہے. لیکن جی آپ نے اپنے گفتگو میں فرمایا کہ جو چھوٹے صوبے ہیں یعنی کانسٹیٹیوشن ان کو پروٹیکشن دیتا ہے اور ایکول رائٹس کی بات کرتے ہیں. ہمارے ہاں جو معاملہ ہے جی وہ تو ایکول رائٹس کی تو بات کی بات ہے. آپ تو ہم کو اینٹی پاکستان کہتے. آپ نے ہمیں بادشاہ خان کو, ولی خان کو غدار کہا. ہم انڈین ایجنٹس ہیں, حالانکہ وہی ولی خان جو پاکستان کا غدار ہے اور انڈیا کے ایجنٹ ہے. جب بھٹو صاحب نے کہا کہ جہاں وہاں جو بھی جائے گا میں اس کی ٹانگیں توڑ دوں گا, صرف وہی ولی خان صاحب تھے آپ کے پوری پولیٹیکل جنتا میں کہ ولی خان صاحب وہاں گئے اور شیخ مجیب الرحمان کو اس نے منوایا ہے. ابھی چلو وہ تو بات کی بات ہے, ریسنٹ بات کر دیں. ہم نے آپ سے صرف ایک نام مانگا کہ آپ ہمیں ایک نام دے دیں. لیکن کیا ایک معمولی سی ایک ہمارے 75 سال آپ نے ہمیں رلائے رکھا. جناب یہ ہے پاکستان ٹوٹ جائے گا, پختونستان بن جائے گا. ابھی اس نام کو دیے ہوئے میرے خیال میں 14-15 سال ہو گئی. کیا ہو گئے؟ وہی وفاق ہے, وہی آپ کی ساری میڈیا. آپ نے ہمیں اپنی تاریخ صحیح نہیں پڑھائی نہیں ہے. آپ نے ہم سے تاریخ, پاکستان کی تاریخ بھی ہم سے چرا کے لے گئے. ایکول رائٹس کی تو بات کی بات ہے کہ آپ ہمیں رائٹس دیتے ہیں یا نہیں. پہلے تو آپ ہمیں ایک پاکستانی شہری کی حیثیت سے, ایک وفادار شہری کی حیثیت سے ایکسیپٹ تو کریں نا بھائی جان. تب تک جو ہے نا یہ جو بھی پولیٹیکل لوگ آتے ہیں وہی, جس طرح صاحب نے بتایا, ہم سارے جو ہے نا وہی, یہ عمران خان صاحب یہی فوج کی گود میں لے کے آئے. یہی باجوہ کی جناب وہ تعریفیں کرتا تھا کہ یار پہلی بار سول گورنمنٹس اور فوج ایک پیج پہ ہے. تو جب تک ہماری جو ہے نا یہ بالکل یہ آئیڈیالوجی چینج نہیں ہوگی چھوٹے صوبوں کے لیے, ہم نے کہاں جانا ہے پاکستان. بلکہ آپ نے تو ہمارے ساتھ ریفرینڈم کرایا باقاعدہ. ہم نے تو بھائی آپ کو ریفرینڈم سے کہ ہم پاکستان کے ساتھ رہے, اس کے بعد پھر بھی آپ ہمیں پاکستانی ایجنٹ کہتے ہیں. تو پلیز خدا رہا ہمارے ساتھ یہ ناانصافیاں بند کر دیں. ہمیں ایک شہری کی حیثیت سے پنجاب میں جو حالات ہے, لاہور کی جو صورتحال ہے, ہمارے وہاں ابھی یہ جو علاقے ضم ہو گئے, وہاں تو کوئی وومن یونیورسٹی نہیں ہے. جا کے دیکھیں آپ, وہاں کوئی ایک روڈ نہیں ہے جا کے سارے جو ایجنسیز ہیں ان کو ملائے. تو جب تک پاکستان میں انصاف نہیں ہوگا, چھوٹے صوبوں کے ساتھ ان کو ریکگنائز, کو عزت اور ان کی رائٹس نہیں دیں گے, تو میرے خیال میں یہی مسئلہ جو ہے نا یہ گمبھیر سے گمبھیر ہوتا جائے. 100% درست بات. السلام علیکم جناب, میرا نام شاہد کامریڈ ہے اور میں سیکرٹری جنرل ہوں پاکستان USA فریڈم فورم کا. میں سب سے پہلے پاکستانی امریکن تھنک ٹینک جو ہے ہمارا, اس کا شکریہ کہ وہ آپ جیسے جو ذہین لوگ ہیں جنہوں نے قربانیاں دی ہیں اور لوگوں کو بتایا ہے کہ قانون کے لیے اور سول رائٹس کے لیے کے ذریعے ہمیں کیا کرنا چاہیے اور ہم پہ کیا ذمہ داری ہیں. تو میرا آپ سے صرف ایک ہی صرف درخواست ہے, اور میں اپنے کاوش ٹی وی والوں سے کہوں گا, یہ بڑا تاریخی ہے کہ آپ اپنا وہ بیک گراؤنڈ بتائیں جس کی وجہ سے آپ کو اپنا پیارا وطن چھوڑنا پڑا
हैं जी। और फिर उसके बाद आप हमें कुछ नवाजें कि जो अदब जो है वो माशरों की बेहतरी के लिए क्या कर सकता है, और क्या हमारा अदब, मेरी बात है पूरे इंडो पाक की उर्दू अदब की, क्या हमारा अदब उसकी किसी खिदमत कर रहा है, सच के लिए कोई आवाज़ उठा रहा है, जो कुर्बानियाँ बर्दाश्त करने के लिए तैयार है। यही बस मुझसे आपसे अर्ज़ है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब आपका। कॉमरेड, बात यह है कि आप एक बात बताऊँ, इस दुनिया, इस बल्कि कायनात में शायद ये दुरुस्त रास्ते पर चलना आसान काम नहीं है। ये हो ही नहीं सकता कि सच आप बगैर मुश्किल के बोल रहे हैं। यानी हम तो ये इसको यूँ समझ लीजिए कि सच बोलना आसान नहीं हो सकता। अगर आसान हो जाए तो उसके सच होने पर शक करें, क्योंकि सच बोलना आसान नहीं हो सकता। बात यह कि मैं पाकिस्तान से क्यों आया था वो तो ज़ाती वजूहात थी, लेकिन उसके बाद पाकिस्तान जाने के लिए मुझे काफ़ी सारे उनमें से गुजरना पड़ता है। उसकी कीमत भी इतना, जैसे मेरे वालिद फौत हुए, मैं उस पर नहीं जा सका, कीमत है और ये कीमत पे करना पड़ती है। और इसका हमें फ़ायदा क्या हो रहा है ये हम भी नहीं जानते। मुझे कम से कम अपने घर से कोई 10 दफ़ा तो रोज़ सुनना पड़ता रहा है ये जुमला, तुम्हें ज़रूरत क्या है, सब कुछ तो ठीक है, तुम्हें तो अल्लाह ने सब कुछ दे दिया हुआ है, तो सब कुछ तो तुम क्यों बोल रहे हो। मुझे मौका मिलेगा। जी आप बात कीजिए। 2-3 पॉइंट। पहली बात ये कि हर एक का अपना ओपिनियन है कि पाकिस्तान बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था। ये बहस इतनी पुरानी होती है जितना कि औरतों में पुराने फैशन होते हैं, ठीक है, तो इससे कुछ आपको हासिल होने वाला नहीं। बात ये है कि पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह बन गया, मिल गया, इससे आगे चल। अच्छा, जो हमारे बुजुर्ग थे या मेरे वालिद जैसे जो तहरीक पाकिस्तान में गोल्ड मेडलिस्ट हैं, जो कायदे आज़म के सियालकोट यूथ विंग के जनरल सेक्रेटरी थे, जिन लोगों ने पाकिस्तान बनाया, कायदे आज़म की तकरीरें सुनी, देखा, म्यूजियम, हमने उनसे जो सुना। तारीख़ क्या है? तारीख़ सुनी सुनाई चीज़ को कहते हैं। और अभी मौजूदा जिस स्टेबल पे हम बैठे हैं, हम अगर ये अपना लिखे राइट अप, ये अपना लिखे, हम लिखे, हम सबका एक जैसा राइट अप नहीं होगा कि आज का लंच कैसा था। हर एक अपना ओपिनियन देगा, अपना जायका देगा। इसी तरह पाकिस्तान बनने का हम लोग जो नस्लें हैं, हम अपने तारीख को पढ़ के ओपिनियन्स दे रहे हैं, लेकिन जो लोग इन्वॉल्व थे, जो बना रहे थे, जो शामिल थे, करबला और ओहद वाले, वो उन लोगों की अपनी आप भी उनकी हार्डवर्की थी, ठीक है। हम तो सिर्फ पढ़ने लिखने सोचने वाले, उन वो गुजरे हैं, उनकी तारीख अगर हम पढ़ते हैं, हमें तारीख गलत नहीं पढ़ाई गई, हमने गलत पढ़ना चाहिए। ये कुरान पाक की मिसाल होती है। कुरान एक ही है, बरहक है, लेकिन हर कोई अपनी तफसीर लिख रहा है। एक ऐसी हस्ती आई हुई जिसके पास फंड है। क्या सुनिएगा आप बताइए। अपने शहर को अच्छा फख्र है हमें, आप हमारे बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हम आप लोगों की बात में कुछ अपनी पसंद आज हो जाए। मैं कुछ सुनाता हूँ। हाँ, हो जाए जी, अपनी पसंद का सुनाइए। ये शहर अब चिराग जला तक नहीं रहा, ये शहर अब चिराग जला तक नहीं रहा, लेकिन ये बात कोई बता तक नहीं रहा। वाह, ये शहर अब चिराग जला तक नहीं रहा, लेकिन ये बात कोई बता तक नहीं रहा। सजदे यकीन, दुआएं, अना, ज़ात, ख्वाब, नींद। सजदे यकीन, दुआएं, अना, ज़ात, ख्वाब, नींद। पागल हमारे पास खुदा तक नहीं रहा। सजदे यकीन, दुआएं, अना, ज़ात, ख्वाब, नींद। पागल हमारे पास खुदा तक नहीं रहा। अब जो भी मश्क है वो फ़कत राह भर की है। अब जो भी मश्क है वो फ़कत राह भर की है। वैसे तेरी गली से गिला तक नहीं रहा। अब जो भी मश्क है वो फ़कत राह भर की है। वैसे तेरी गली से गिला तक नहीं रहा। वैसे तेरी गली से गिला तक नहीं रहा। एक वक्त था कि खा गया हर जख्म के निशान। एक वक्त था कि खा गया हर जख्म के निशान। एक जख्म है कि वक्त को खा तक नहीं रहा। एक वक्त था कि खा गया हर जख्म के निशान। एक जख्म है कि वक्त को खा तक नहीं रहा। चंद शेर और सुन लीजिए कि मैं भी खुदा परस्त हूँ, तू भी खुदा परस्त है। मैं भी खुदा परस्त हूँ, तू भी खुदा परस्त है, लेकिन हमारे दरमियाँ फिर भी बुलंद व पस्त है। मैं भी खुदा परस्त हूँ, तू भी खुदा परस्त है,
लेकिन हमारे दरमियां फिर भी बुलंद पस्त है ऐसी घनेरी तिरगी जैसे दिया भी मोतबर, ऐसी घनेरी तिरगी जैसे दिया भी मोतबर, हैं वो कठिन मुसाफतें गोया कदम भी जस्त है, हैं वो कठिन मुसाफतें गोया कदम भी जस्त है, जिंदा में आंख बंद की यादों का दरसा वाह हुआ, जिंदा में आंख बंद की यादों का दरसा वाह हुआ, यानी बला के हब्स में सांसों का बंदोबस्त है। जिंदा में आंख बंद की, जिंदा में आंख बंद की यादों का दरसा वाह हुआ, यानी बला के हब्स में सांसों का बंदोबस्त है, तेरी हर एक दलील में तेरा ही रद्द निहा रहा, तेरी हर एक दलील में तेरा ही रद्द निहा रहा, गोया ये तेरी जात की सबसे बड़ी शिकस्त है, तेरी हर एक दलील में तेरा ही रद्द निहा रहा, गोया ये तेरी जात की सबसे बड़ी शिकस्त है, यानी जो है वो है नहीं, यानी जो था वो था नहीं, यानी जो है वो है नहीं, यानी जो था वो था नहीं, कोई यकीन बदस्त है, कोई गुमा बदस्त है, कोई यकीन बदस्त है, कोई गुमा बदस्त है। मुझे सुन लीजिए कि वजूद इश्क का कोई सिरा मिला नहीं मिला, वजूद इश्क का कोई सिरा मिला नहीं मिला, खुदी मिली नहीं मिली, खुदा मिला नहीं मिला, वजूद इश्क का कोई सिरा मिला नहीं मिला, खुदी मिली नहीं मिली, खुदा मिला नहीं मिला, तुम्हें हमारी रूह के निशान मिले नहीं मिले, तुम्हें हमारी रूह के निशान मिले नहीं मिले, हमें तुम्हारे जिस्म का पता मिला नहीं मिला, तुम्हें हमारी रूह के निशान मिले नहीं मिले, हमें तुम्हारे जिस्म का पता मिला नहीं मिला, ये अहद रद्द का अहद है सो रस्म मुस्तरद हुई, ये अहद रद्द का अहद है सो रस्म मुस्तरद हुई, मसीह वक्त दार पर खड़ा मिला नहीं मिला, जमीने दश्ते याद पर हवाए संगे वक्त थी, जमीने दश्ते याद पर हवाए संगे वक्त थी, कोई निशान देर तक पड़ा मिला नहीं मिला, कोई निशान देर तक, जमीने दश्ते याद पर हवाए संगे वक्त थी, कोई निशान देर तक पड़ा मिला नहीं मिला। अब मैं आपको एक नज्म सुनाता हूँ, दो नज्में सुनाता हूँ बल्कि। एक नज्म इसका नाम है गद्दार, ये जो फरमा रहे हैं, ये नज्म आपकी नजर कर देता हूँ। गद्दार, भूख गद्दार है, गद्दार, भूख गद्दार है, भूख में पेट पर हाथ रखना गुनाह, प्यास गद्दार है, प्यास में आसमानों को तकना गुनाह, लफ्ज गद्दार हैं, सच में लिपटे हुए जुस्तजू के नए रास्ते खोलते लफ्ज गद्दार हैं। भूख गद्दार है, भूख में पेट पर हाथ रखना गुनाह, प्यास गद्दार है, प्यास में आसमानों को तकना गुनाह, लफ्ज गद्दार हैं, सच में लिपटे हुए जुस्तजू के नए रास्ते खोलते लफ्ज गद्दार हैं। सच भी गद्दार है, फहमो इदराक देता हुआ सच किसी दूसरे मुल्क का कोई जासूस है। सच भी गद्दार है, सच भी गद्दार है, सच भी गद्दार है, फहमो इदराक देता हुआ सच किसी दूसरे मुल्क का कोई जासूस है। ख्वाब गद्दार हैं, जिंदगी को नई करवटें बख्शने वाले सारे तसव्वुर, नई जुस्तजू के करीने, नए रास्ते पर उठाए गए सब कदम, सब सवालात गद्दार हैं। वक्त गद्दार है, वक्त का साजो आहंग भी और नई लय पे उगती सदाएं भी गद्दार हैं। भूख के राज पर, खौफ के आज पर, गम की आवाज पर नाचने वाले सारे मदारी मुहिब्बे वतन। भूख के राज पर, खौफ के आज पर, गम की आवाज पर नाचने वाले सारे मदारी मुहिब्बे वतन। देश में बसने वाला हर एक सच पसंद, जुल्म वहशत से दूरी पे हर कार बंद, सांस लेने का हक मांगने वाला हर नौजवान, जिंदगी की रमक खोजने वाला हर खानदान, सारे गद्दार हैं, सारे जासूस हैं। हाकिमों सिपह सालारों अशराफिया के इशारों पे न नाचने वाले कुफ्फार हैं। हाकिमों सिपह सालारों अशराफिया के इशारों पे न नाचने वाले कुफ्फार हैं। नाक़िदी साजिशी सोचने वाले गुस्ताख हैं, और वो सारे कलमकार एजेंट हैं जो नगूं सर नहीं।
اور وہ سارے قلمگار ایجنٹ ہیں جو نگوں سر نہیں، وہ جنہیں فطرت سبز نے جاں فشانی سے لوگوں کے چہروں پہ اگتی تھکن، وحشتیں، تیرگی، دور پرشور کی سچی تاریخ میں ٹانک دینے کی گستاخیوں کا جریدہ کیا۔ آیت مفلسی سے کوئی سرکشی، گنبد تشنگی پر شکایت کوئی، مذہب تیرہ بختی کی توہین ہے۔ آیت مفلسی سے کوئی سرکشی، گنبد تشنگی پر شکایت کوئی، مذہب تیرہ بختی کی توہین ہے۔ اپنی دھرتی کے غلے سے اپنے لیے کوئی حصہ طلب کرنا الحاد ہے۔ اپنی دھرتی کے غلے سے اپنے لیے کوئی حصہ طلب کرنا الحاد ہے، اور ویسے بھی گندم تو شیطانیت ہی کی ایجاد ہے، بھوک قدار ہے۔ انقلاب یہ اندر گھسا ہوا ہے اچھی طرح سے۔ یہ وقت کیا ہے؟ اضافیت ہے۔ یہ وقت کیا ہے؟ اضافیت ہے کہ جیسے گردش کی لمحہ لمحہ نگوں سری کو سفر سمجھنا۔ یہ وقت کیا ہے؟ یہ وقت کیا ہے؟ اضافیت ہے کہ جیسے گردش کی لمحہ لمحہ نگوں سری کو سفر سمجھنا، کہ جیسے معکوس زاویوں کو سفیر گشتے صحیح سمجھنا۔ سفیر گشتے صحیح سمجھنا۔ یہ وقت کیا ہے؟ اضافیت ہے کہ جیسے گردش کی لمحہ لمحہ نگوں سری کو سفر سمجھنا، کہ جیسے معکوس زاویوں کو سفیر گشتے صحیح سمجھنا۔ یہ دائرہ وار گردشوں کے نکات مخفی کو دیکھ لینے کے ایک دعوے سے بڑھ کے کیا ہے؟ یہ وقت کیا ہے؟ اضافیت ہے کہ جیسے گردش کی لمحہ لمحہ نگوں سری کو سفر سمجھنا، کہ جیسے معکوس زاویوں کو سفیر گشتے صحیح سمجھنا۔ یہ دائرہ وار گردشوں کے نکات مخفی کو دیکھ لینے کے ایک دعوے سے بڑھ کے کیا ہے؟ ہم ایک گزشتہ سے حال اور پھر آئندہ ہوتے ہیں یا کھڑے ہیں؟ ہم ایک گزشتہ سے حال اور پھر آئندہ ہوتے ہیں یا کھڑے ہیں؟ زمان مکان کی ہر ایک تفہیم بخیا بخیا ادھڑ رہی ہے کہ چار سمتوں کے اس تعاون کے بیچ بھی تو ہزار سمتوں کا جالسا ہے۔ ہر ایک یقین کو کسی حوالے، کسی تصور، کسی گمان سے ہی نسبتیں ہیں۔ ہر ایک حرکت، ہر ایک سکونت تضاد ہو کے بھی منسلک ہے۔ سکون کیا ہے؟ خود اپنے معنی میں دائرہ ہے۔ سکوت کیا ہے؟ سکون کیا ہے؟ خود اپنے معنی میں دائرہ ہے۔ سکوت کیا ہے؟ اضافیت ہے۔ سو اس کی پیمائشوں کو پھر شور کی ضرورت۔ یہاں پہ پیمائشیں حوالہ، یہاں ضرورت بھی ایک حوالہ۔ حقیقتوں کے سمندروں کا ہر ایک قطرہ ہزار امکان لیے ہوئے ہے۔ حقیقتوں کے سمندروں کا ہر ایک قطرہ ہزار امکان لیے ہوئے ہے۔ ہر ایک امکان اضافیت ہے۔ شعور انسان اضافیت ہے۔ وجود وجداں اضافیت ہے۔ خدا حوالہ ہے یا حقیقت؟ خدا حوالہ ہے یا حقیقت؟ اگر حقیقت ہے تو حوالہ خلائیں کیسے؟ خدا حوالہ ہے یا حقیقت؟ اگر حقیقت ہے تو حوالہ خلائیں کیسے؟ اگر حوالہ ہے تو حقیقت سوال کیوں ہے؟ یہ کائناتوں کو نوری سالوں سے ناپ لینے کی ایک صحیح ہے۔ ایک صحیح ہے۔ یہ کائناتوں کو نوری سالوں سے ناپ لینے کی ایک صحیح ہے۔ تجاذب بے کراں کی وسعت، ستارہ انتہا سے لے کر وجود بے انتہا کی سرحد عبور کرنا خدا کشی ہے کہ خودکشی ہے؟ یہ سب سراسر اضافیت ہے۔ ہر ایک پیمبر اضافیت ہے۔ لہب کا بستر اضافیت ہے۔ تمام منظر اضافیت ہے۔ یہ وقت کیا ہے؟ اضافیت ہے۔ آپ کا منٹور کون ہے؟ اردو ادب میں آپ کا ہے کون؟ شوق وحشت میں عمر ہار آئے، وصل میں ہجر بھی گزار آئے۔ شوق وحشت میں عمر ہار آئے، وصل میں ہجر بھی گزار آئے۔ تیرے ہونٹوں پہ بے نشاں پہنچے، تیری باہوں سے داغدار آئے۔ تیرے ہونٹوں پہ بے نشاں پہنچے، تیری باہوں سے داغدار آئے۔ دل میں ایک شخص ٹوٹ کر ٹوٹا، دل میں ایک شخص ٹوٹ کر ٹوٹا، وقت میں بل کے بار بار آئے۔ دل میں ایک شخص ٹوٹ کر ٹوٹا، وقت میں بل کے بار بار آئے۔ روح کس کی پہن کے آئے ہو، روح کس کی پہن کے آئے ہو، جسم اپنا کہاں اتار آئے۔ روح کس کی پہن کے آئے ہو، جسم اپنا کہاں اتار آئے۔ ہم قدم ہم سفر نہیں ہوتا، ہم قدم ہم سفر نہیں ہوتا، ہاتھ تھاموں کے اعتبار آئے۔
ہم قدم ہم قدم ہم سفر نہیں ہوتا، ہم قدم ہم سفر نہیں ہوتا. اصل میں یہی کہنا چاہ رہے تھے، اتنی ساری دیر لگائی. دیکھیں ہم قدم ہم سفر نہیں ہوتا، ہاتھ تھامو کہ اعتبار آئے، وقت کی تیز ہوا شور تو ڈالے ہوئے ہے، ایک دریچہ تیری خوشبو کو سنبھالے ہوئے ہے. وقت کی تیز ہوا شور تو ڈالے ہوئے ہے، ایک دریچہ تیری خوشبو کو سنبھالے ہوئے ہے. عشق ہے چاکے گریبانیوں آہو سوزاں، عشق ہے چاکے گریبانیوں آہو سوزاں، تو کہاں عقل و خرد بیچ میں ڈالے ہوئے ہے. عشق ہے چاکے گریبانیوں آہو سوزاں، تو کہاں عقل و خرد بیچ میں ڈالے ہوئے ہے. ایک سایہ ہے، ایک سایہ ہے جو دیوار کے دکھ جانتا ہے. اچھا ایک سایہ ہے جو دیوار کے دکھ جانتا ہے اور یہ دیوار کے گھر بھر کو سنبھالے ہوئے ہے. ایک سایہ ہے جو دیوار کے دکھ جانتا ہے، اور یہ دیوار ہے، ایک سایہ ہے جو دیوار کے دکھ جانتا ہے اور یہ دیوار کے گھر بھر کو سنبھالے ہوئے ہے، اور یہ دیوار کے گھر بھر کو سنبھالے ہوئے ہے، یہ بڑی مضبوط دیوار ہے. اور دیوار کے گھر بھر کو سنبھالے ہوئے ہے. اور سنیے کہ اچھا ایک اور کہ جو ایک خلا ہے محبت میں وصل و ہجر کے بیچ، جو ایک خلا ہے محبت میں وصل و ہجر کے بیچ، سبھی کو خوف اسی درمیان سے آتا ہے. جو ایک خلا ہے محبت میں وصل و ہجر کے بیچ، جو ایک خلا ہے محبت میں وصل و ہجر کے بیچ، سبھی کو خوف اسی درمیان سے آتا ہے. ذات ایسی مقفل کہ دم نہیں آتا، تیرا خیال نہ جانے کہاں سے آتا ہے. ذات ایسی مقفل کہ دم نہیں آتا، تیرا خیال نہ جانے کہاں سے آتا ہے، تیرا خیال نہ جانے کہاں سے آتا ہے. تمہارا خواب میری رات تک کو کھا گیا ہے، تمہارا خواب میری رات تک کو کھا گیا ہے، خیال شب کی مدارات تک کو کھا گیا ہے. تمہارا شہر کہیں عشق تو نہیں ہے میاں، تمہارا شہر کہیں عشق تو نہیں ہے میاں، جو اپنے ساتھ مضافات تک کو کھا گیا ہے. تمہارا شہر کہیں عشق تو نہیں ہے، تمہارا شہر کہیں عشق تو نہیں ہے میاں، جو اپنے ساتھ مضافات تک کو. سہما سہما سا ہے دل یوں ہے کہ بھاری بھی نہیں. اچھا سہما سہما سا ہے دل یوں ہے کہ بھاری بھی نہیں، زخم عریاں بھی نہیں، درد شماری بھی نہیں. سہما سہما ہے، سہما سہما سا ہے دل، سہما سہما سا ہے دل یوں ہے، سہما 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 سا ہے دل یوں ہے کہ بھاری بھی نہیں، زخم عریاں بھی نہیں، درد شماری بھی نہیں. وہ جو مدت سے تیرے ساتھ بسر کر رہا ہوں، وہ جو مدت سے تیرے ساتھ بسر کر رہا ہوں، میں نے وہ عمر تیرے ساتھ گزاری بھی نہیں. وہ جو مدت سے تیرے ساتھ بسر کر رہا ہوں، میں نے وہ عمر تیرے ساتھ گزاری بھی نہیں، میں نے وہ عمر تیرے ساتھ گزاری بھی نہیں. چند شعر اور بھی سن لیں سر. سنیے کہ شہر وحشت کو خواب گر تو ملے، شہر وحشت کو خواب گر تو ملے، آئینے سے میری نظر تو ملے. شہر وحشت کو خواب گر تو ملے، آئینے سے میری نظر تو ملے. میں کہیں اور دے تو دوں دستک، پر مجھے اور کوئی در تو ملے. میں کہیں اور دے تو دوں دستک، پر مجھے اور کوئی در تو ملے. وہ میرے دن کی بھی ضرورت تھا، وہ میرے دن کی بھی ضرورت تھا، ورنہ ایک شخص رات بھر تو ملے. وہ میرے دن کی بھی ضرورت تھا، وہ میرے دن کی بھی ضرورت تھا، ورنہ ایک شخص رات بھر تو ملے. اور دیکھنے والا کیا کرے آخر، دیکھنے والا کیا کرے آخر، ڈوبنے والا ہاتھ بھر تو ملے. دیکھنے والا کیا کرے آخر، ڈوبنے والا ہاتھ بھر تو ملے. دشتے بے سمت میں بگولوں کو نہ ملے ہم سفر، سفر تو ملے. دشتے بے سمت میں بگولوں کو. چند شعر اور سنتے ہیں، یاد آ گئے. اب تیری یاد میرے بس میں نہیں، اب تیری یاد میرے بس میں نہیں،
یہ پرندہ کسی قفس میں نہیں، اچھا واہ، اب تیری یاد میرے بس میں نہیں، یہ پرندہ کسی قفس میں نہیں، خون تھوکا ہے تیری قربت میں، خون تھوکا ہے تیری قربت میں، ایسی دیوانگی ہوس میں نہیں، حوث میں نہیں، خون تھوکا ہے تیری قربت میں، ایسی دیوانگی ہوس میں نہیں، لمحہ خلق ایک خرابہ ہوا، اچھا لمحہ خلق ایک خرابہ ہوا، آدمی اب خدا کے بس میں نہیں، لمحہ خلق ایک خرابہ ہوا، آدمی اب خدا کے بس میں نہیں، تو میری دسترس میں ہے لیکن، تو میری دسترس میں ہے لیکن، زندگی میری دسترس میں نہیں، اچھا تو میری دسترس میں ہے لیکن، زندگی میری دسترس میں نہیں، اب تیری یاد میرے یہ بس۔ بڑھاپے کا عشق ہے۔ شکریہ۔ ابھی نہیں آیا، ابھی نہیں آیا، نہیں وہ پہلے بتا دیا ہے کہ میاں صاحب